रहमतों की शान रमज़ान सुनो FM 89.4 की खुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन। मैं हूं अमन इकबाल आप लोगों के साथ। आप मुझे सुनते हैं एवरी मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे और थर्सडे 3 बजे से लेकर 5 बजे तक रहमतों की शान रमज़ान में, और आप मुझे सुनेंगे फ्राइडे को 1 बजे से लेकर 3 बजे तक प्रोग्राम रुश्त हिदायत में। ये तो हमारी रमज़ान की टाइमिंग्स हैं, लेकिन आम दिनों में आप मुझे सुन सकते हैं एवरी मंडे एंड ट्यूसडे सुबह 6:30 बजे से लेकर 7:30 बजे तक प्रोग्राम सुबह नूर में। आई नो ये सुबह की रूटीन जो है ना वो अभी सिर्फ बनी हुई है बहुत से लोगों की, रमज़ान के बाद जो है ये सुबह की रूटीन ख़त्म हो जाती है। बट इस बार कोशिश कीजिएगा कि रमज़ान के बाद भी आप रमज़ान की तरह की ज़िंदगी गुजार सकें। ये रमज़ान आपको ये सिखा दे, या इस रमज़ान में आप अल्लाह ताला की इतनी कुर्बत हासिल कर लें, इतनी रज़ा हासिल कर लें कि एक स्पेशल फ़ौज फ़रिश्तों की जो है ना अल्लाह ताला आपके साथ तैनात कर दे कि इसको जो है ना वो बचा कर रखना है शैतान से भी और बुरे कामों से भी और आजमाइशों से भी। इसके लिए आसानियाँ करनी है ताकि वो प्रोटेक्शन वाली जो टीम है ना वो आपको खुद बचा कर रखे और आप प्रोटोकॉल वाली ज़िंदगी गुजारें, और अल्लाह ताला जन्नत नसीब करे सभी को, आमीन सुम्मा आमीन। सेगमेंट है हमारा क़ससुल अंबिया। पिछले प्रोग्राम में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या जो है हमने आपके साथ शेयर किया था कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जो है वो उन्होंने फिर कश्ती बनाई थी और फिर अज़ाब आ गया था, पूरी दुनिया में पानी आ गया था। आज की साइंस भी ये कहती है, आपको पता है कि कोई एक वक्त ऐसा रहा है जब इस पूरी दुनिया में कभी पानी आया था और पानी इतना ज़्यादा आ गया था कि बहुत सी चीज़ें तबाह हुई थी, दब गई थी और बहुत सारे मसाइल हुए थे। आज की साइंस की रिसर्चेस ये कहती हैं। और एनीवेज़ हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जब सब कुछ का हो गया, अल्लाह ताला ने हुक्म दिया बारिश को कि अब बरसना नहीं है, ज़मीन को हुक्म दिया कि पानी उगलना बंद कर दे। काफ़ी टाइम लगा ज़मीन को वापस पुख्ता होने में, और फिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जो हैं वो इस दुनिया में उनके बेटों से फिर दोबारा से इंसानों की आबादी का सिलसिला शुरू हुआ। वक्त गुज़रता गया, आगे उनकी औलाद हुई, फिर उनकी औलाद हुई, इस तरह बहुत से लोग दुनिया में फैल गए। फिर उनके कबीले बन गए, अलग अलग ग्रोहों में बट गए, हर कबीले का अपना नाम हो गया। और उन कबीलों में से एक कबीला था कबीला आद। कबीला आद के लोगों ने अहकाफ के इलाके में रिहाइश इख्तियार की हुई थी। अहकाफ का इलाका जो है वो ओमान और हिज्र मौत के दरमियान वाक़या है। समंदर के किनारे ये इलाका था, रेत के टीले बने हुए थे, और यह कबीला आद बहुत ज़्यादा मालदार और ताकतवर थे। अल्लाह ताला ने इन्हें बेतहाशा नेमतों से नवाजा हुआ था, इन पर अपना फजल किया हुआ था। इनकी ज़मीन बहुत ज़रख़ीज़ थी, इनसे बड़ी मिकदार में गल्ला हासिल होता था, दूसरी चीज़ें भी पैदा होती थी। मीठे पानी के चश्मे जगह जगह मौजूद थे। इनको देखकर तबीयत खुश हो जाती थी, आंखों को ठंडक पहुँचती थी। उनके मवेशियों के लिए खूब घास उगती थी, जा बजा सरसब चरागाहें, उनकी बकरियाँ गायें खूब दूध देती थीं, खूब मोटी ताज़ी थी। अल्लाह का उन पर एक बड़ा एहसान था कि वो बहुत मजबूत जिस्मों के मालिक थे, बड़े कदावर थे। अपनी ताकत को वो खुद भी महसूस करते थे और अक्सर कहा करते थे कि हमसे ताकतवर भला कौन है। बात थी भी यही थी, क्योंकि वो दराज कद भी थे, निहायत जोरावर भी थे। इन हालात में उनके बराबर कौन हो सकता था। उन्होंने बुलंद और बाला मोहल्लात बनाए हुए थे, और ये मोहल्लात जो हैं उन्होंने रहने के लिए नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ फ़ख्र गरूर और अपनी ताकत के इजहार के लिए बनाए थे। ख़ुद तो वो खैमों में रहते थे। उन जैसे क्रिएटिव लोग उस दौर में मौजूद नहीं थे, जितने खूबसूरत घर वो बनाया करते थे। कुछ रिवायात में आता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का कद जो है वो तकरीबन 60 हाथ के बराबर था, और इस कौम का भी यही हाल था। इस कौम की भी तकरीबन जो है वो हाइट बहुत अच्छी थी, और जैसा कि पहले भी बात की कि ताकतवर किस्म की कौम थी, माला माल। अब अपनी ताकत का गरूर उनके ऊपर ऐसा बैठा कि वो लोगों पर जुल्म करना शुरू हो गए, और इस जुल्म के साथ साथ वो खुद पर भी जुल्म करते थे। यानी कि उन्होंने बुतों को अपना माबूद बनाया हुआ था, उसी मिट्टी से बुत बनाते और अपने घरों में रखते और उनकी परस्तिश किया करते। फिर अल्लाह ताला ने उन्हीं में से एक नेक बंदा चुना और अपना नबी बनाकर हज़रत सैयदना हूद अलैहिस्सलाम को उनकी तरफ भेजा। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम उनको बताते रहे कि ये तुम्हें कुछ नहीं देने वाले, ये तुम्हारी कहीं मदद नहीं कर सकते, बस एक अल्लाह की इबादत करो और मेरी अताअत करो। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है, जब उनसे उनके भाई हूद ने कहा, क्या तुम डरते नहीं, मैं तुम्हारी तरफ इमानतदार रसूल हूँ, लिहाजा अल्लाह से डरो और मेरी अताअत करो। मैं उस पर तुमसे किसी उजरत का सवाल नहीं करता, मेरा अजर तमाम जहान के परवरदिगार के पास है। सैयदना हूद अलैहिस्सलाम की बातें सुनकर उन्हें बड़ी हैरानी होती थी, और वो ये कहते थे कि हम कैसे अपने आबाओ अजदाद के बुतों को छोड़कर जो तुम्हारी बातें मानना शुरू कर दें, जो तुम कह रहे हो वो हम कैसे सुन लें। अब हज़रत हूद अलैहिस्सलाम जब भी उन्हें पैगाम देते, वो किसी सूरत हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की बात मानने को तैयार नहीं होते। फिर वही हुआ
جو ایسا قوموں کے ساتھ ہوا جن کے اوپر عذاب آیا، حضرت ہود علیہ السلام جتنا بھی انہیں سمجھاتے وہ اتنا ہی حضرت ہود علیہ السلام کا مذاق بھی اڑاتے اور انہیں تکلیف پہنچانے کی کوشش کرتے۔ ان کی گمراہی کی انتہا یہ تھی کہ حضرت ہود علیہ السلام کو للکار کر کہنے لگے، کیا تم ہمارے پاس اس واسطے آئے ہو کہ ہم صرف اللہ ہی کی عبادت کریں اور جن کو ہمارے باپ دادا پوچھتے تھے ہم ان کو چھوڑ دیں؟ لہٰذا ہم کو جس عذاب کی تم دھمکی دے رہے ہو اس کو ہمارے پاس منگوا دو اگر تم سچے ہو۔ اب وہ یہ للکار کر کہنے لگے کہ تم جس چیز سے ہمیں ڈرا رہے ہو نا کہ اگر ہم اللہ کی نہیں مانیں گے تو عذاب آئے گا، اللہ کی نہیں مانیں گے تو عذاب آئے گا، عذاب لا کر دکھاؤ، اب ہم تمہیں چیلنج کر رہے ہیں۔ اور پھر کیا ہوا؟ قوم عاد پر عذاب کی ابتدا ہو گئی۔ اس طرح ہوئی کہ ان کے علاقے میں شدید خشک سالی ہو گئی، مدت تک بارش نہ ہوئی، زمین کا پانی ختم ہونے لگا، کھیت خشک ہو گئے۔ وہ اپنے بتوں کی طرف دوڑے، ان کو وسیلہ بنایا، لیکن بت بھلا کیا کر سکتے تھے؟ زمین کو زندہ کرنے کی طاقت ان میں کہاں تھی؟ خشک سالی میں اور اضافہ ہو گیا، کنویں سوکھ گئے، کافروں کی حالت یہاں تک پہنچی کہ وہ درختوں کے سوکھے پتے کھانے پر مجبور ہو گئے۔ اس طرح جانوروں کے لیے خشک گھاس بھی نہیں بچی، وہ لوگ بہت زیادہ کمزور ہو گئے، بھوک اور پیاس سے مرنے لگے، اور یہ خشک سالی کافی عرصے تک جاری رہی، اور جن کھیتوں پر وہ فخر کیا کرتے تھے وہ چٹیل میدان بن چکے تھے۔ اس طرح قوم عاد کا غرور ٹوٹ گیا، ان کی طاقت خاک میں مل گئی۔ پھر اللہ تعالیٰ کا عذاب ان پر عجیب رنگ میں آیا۔ وہ شدید بھوک اور پیاس کی حالت میں تھے کہ اچانک آسمان پر ایک سیاہ بدلی نظر آئی۔ وہ اس کو دیکھ کر خوشیاں منانے لگے۔ ان کا خیال تھا کہ اس بدلی سے بارش ضرور ہوگی۔ شدید نا امیدی کے بعد انہیں یہ امید کی کرن نظر آئی تھی۔ اب وہ موسلا دھار بارش کا انتظار کرنے لگے، خوش ہو کر کہنے لگے، یہ بادل آ گیا ہمارا، یہ ہم پر بارش برسائے گا۔ یہ ان کا خیال تھا، بٹ جس بادل کو وہ بارش برسانے والا خیال کر رہے تھے وہ عذاب کا بادل تھا۔ اس میں بارش نہیں تھی، وہ عذاب لے کر آیا تھا جو انہوں نے خود مانگا تھا۔ تیز ہوا چلی، بہت تیز، اور وہ ہوا آندھی کی شکل اختیار کر گئی، طوفان بن گئی۔ اس میں ذرات بھی تھے، اس کی آواز بجلی کی کڑک جیسی تھی۔ یہ ہوا اس قدر شدت کے ساتھ چلی کہ ان کے خیمے اڑ گئے، ان کے گھر گر گئے، ان کے بلند اور بالا محلات جو ہیں وہ زمین پر گر گئے، ان کے حیوانات ہوا میں اڑنے لگے۔ ہوا نے پہلے انہیں اوپر اٹھایا، بلندی پر لے گئی، پھر زمین پر دے پٹخا۔ ان کی ہڈیاں پسلیاں ریزہ ریزہ ہو گئی، گوشت بکھر گیا، وہ مردار ہو کر زمین پر گرے۔ درخت بھی زمین سے اکھڑ کر فضا میں اڑتے ہوئے نظر آئے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، بالآخر انہیں وعدہ برحق کے مطابق زور کی آواز نے آن پکڑا تو ہم نے ان کو کوڑا کرکٹ کر ڈالا، پس ظالموں کے لیے پھٹکار ہی پھٹکار ہے۔ ان کی اس حالت کو اللہ تعالیٰ نے ان الفاظ میں بھی بیان کیا ہے، یہ لوگ زمین پر اس طرح گر گئے جیسے کھجور کے کھوکھلے تنے ہوں۔ استغفر اللہ۔ یہ زبردست آندھی مسلسل 7 راتیں اور 8 دن چلتی رہی، اس نے سب کافروں کو ہلاک کر دیا، ان کے گھر، ان کے خیمے، سب کچھ ملیا میٹ ہو گیا، ان کا کوئی فرد نہیں بچا، اور اس طرح یہ قوم تباہ ہو گئی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب بھی آسمان پر بادل چھاتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرے کا رنگ بدل جاتا تھا، اور آپ کبھی باہر تشریف لے جاتے، کبھی اندر تشریف لاتے، پریشانی کی حالت میں کبھی آتے کبھی جاتے، اور جب بارش نازل ہو جاتی تو پھر آپ کی پریشانی دور ہو جاتی۔ تو سیدہ عائشہ نے یہ کیفیت محسوس کر کے دریافت کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ شاید یہ وہی صورتحال ہو جیسے قوم عاد نے کہا تھا۔ قرآن مجید کی آیت کا ترجمہ ہے، جب انہوں نے اس عذاب کو بادل کی طرح اپنی وادیوں کی طرف آتے دیکھا تو بولے، یہ بادل ہم پر بارش برسائیں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وجہ سے پریشان ہو جایا کرتے تھے۔ یہ جتنی بھی نیچرل ڈیزاسٹرز آتے ہیں تو اس میں زیادہ سے زیادہ استغفر اللہ کہنا چاہیے، اللہ سے معافی مانگنی چاہیے، کیونکہ باقیوں کا اب چھوڑیں، آپ پاکستان کی صورتحال دیکھیں 2023 کی، کیا ہم واقعی اسلامی جمہوریہ پاکستان ہیں؟ اس بارے میں ذرا سوچیے گا۔ میری آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل کے پروگرام میں۔ آپ مجھے فیس بک پر بھی جوائن کر سکتے ہیں اور یوٹیوب پر بھی، میں ہوں امن اقبال۔ ملاقات ہوگی، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ افطاری کے وقت جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں گے تو مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔